जाकिर नाइक कहता ना चैप्टर 235 लाइन 92 झूठ बोलता है साला, चेक करना, वो तो नंबर फेंक रहा है, खटखट खटखट खटखट। ये साले छोटे भाई का पजामा और बड़े भाई का कुर्ता पहनने वाले, इनकी शक्लें देखो, मैं तो ऐसे बकरी को नहीं बकरा ईद पे खरीदूं, तो जूता कपड़ा शक्ल खराब है आपकी, आप कहां से आ गए इस्लाम फैलाने। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, दीन दुनिया चैनल में आपको खुश आमदीद कहते हैं। नाज़रीन, मुसलमानों का यकीन है कि पीर को अमीरुल अय्याम भी कहा जाता है। इसको मुसलमान बहुत फौकियत देते हैं। तमाम मुसलमानों का मानना है कि पीर का दिन उनकी ज़िंदगी में खुशियाँ लाता है, और ऐसा एक बार फिर साबित हो गया। पीर का ही दिन था 24 अप्रैल की तारीख, जब मुसलमानों को एक खुशखबरी मिली कि इस्लाम दुश्मन एक घटिया शख्स हलाक हो गया है। जी हाँ, हमेशा इस्लाम के खिलाफ बकवास करने वाला, इस्लाम और मुसलमानों को बदनाम करने की नापाक और मजमूम कोशिश करने वाला मलून हलाक हो गया। वो इस खालिक के हकीकी के पास जा पहुंचा जो हर अच्छे और बुरे अमाल का बदला देता है। मलून और मरदूद तारिक फतेह हमेशा मुसलमानों और इस्लाम के खिलाफ बकवासात करता था। अगरचे उसका नाम तारिक था, मगर ये नाम नेहाद मुसलमान लिबरल हो चुका था और इस्लाम दुश्मन था। अब नाम मुसलमान होने से कोई आदमी मुसलमान नहीं होता, तो इस्लाम के खिलाफ उसने कई बयानात दिए और मुसलमानों के खिलाफ बड़ी बड़ी साजिशें रची। ये पाकिस्तानी नैयाद था, मगर कनाडा में मुकीम हो चुका था, क्योंकि इसको पता चल चुका था कि पाकिस्तान में मुसलमान उसको गुस्ताखी के बाद जीने नहीं देंगे, तो उसने मौका देखकर भाग जाने में ही आफियत जानी और सियासी पनाह ली भी, शोहरत ली और पाकिस्तान और बिलखुसूस इस्लाम के बारे में प्रोपेगेंडा शुरू कर दिया। ये शख्स कई मर्तबा हिंदुस्तान का चक्कर भी लगाकर कनाडा गया और हर मर्तबा उसने इस्लाम मुखालिफ बातें की। मुसलमान दुश्मन सहाफियों को भी एक शख्स मिल गया जो उनके प्रोपेगेंडे के काम आ सकता था, तो उन्होंने भी इस शख्स को खूब कैश कराया और इससे इस्लाम मुखालिफ बयानात दिलवाए। उसने गुस्ताखाना किताबें लिखी, इस्लाम के बड़े बड़े अहकामात का ये खुलेआम मजाक उड़ाता था और मुस्लिम उलमा को ये गालियां देता था। इस मलून का अब अंजाम भी ऐसा हुआ कि तवील अरसे बीमारी में रहने के बाद ये बिलाखिर अपने अमाल का बदला लेने इस दुनिया से चला गया, जिसमें वो बड़े जोम से उसी के खालिक के पसंदीदा मजहब के खिलाफ बोलता रहता था। नाज़रीन, तारिक फतेह जिस हॉस्पिटल में दाखिल था, वहाँ डॉक्टर्स का यह कहना था कि ऐसी दर्दनाक सूरत हाल हमने बहुत कम देखी है। ये शख्स मौत मांग रहा था, लेकिन मौत इसको नसीब नहीं हो रही थी। कनाडा के जिस हॉस्पिटल में ये शख्स दाखिल था, वहां पर अजीब किस्म की बू और सड़ान थी। डॉक्टर्स का कहना था कि ऐसे मरीज जिस्म से ज्यादा रूह के अंदर बीमार होते हैं। नाज़रीन, इस शख्स की किताबें आज भी इसके मकरू अज़ाइम का सबूत हैं। चेजिंग अ मैरिज, द ट्रेजिक इल्यूजन ऑफ एन इस्लामिक स्टेट और यहूदी मेरा दुश्मन नहीं के नाम से उसकी किताबें गैर मुस्लिम ममालिक में हाथों हाथ बिकी। ये यहूदी एजेंडे को फरोग देती थीं और इस्लाम के खिलाफ थीं। इस शख्स ने डॉक्टर जाकिर नाइक के खिलाफ भी बहुत सी बातें की। उनको सरेआम भरे मजमे में गालियां बकीं और सुनने वाले हंसते रहे, मगर जब यही बात डॉक्टर जाकिर नाइक को पता चली तो उन्होंने क्या ही शानदार जवाब दिया। आपको इससे मुतालिक पूरी तफसील बताते हैं, मगर पहले इस मलून की ज़हन की गंदगी से आपको आगाह करते हैं। नाज़रीन, एक जगह इस शख्स ने कुरान पर एतराज़ात उठा दिए और कहा कि असल इस्लाम तो आज ही है ही नहीं, इस्लाम को निचोड़ कर रखा हुआ है। जिस दौर में स्याही नहीं थी तब कुरान लिखा गया, जब नंबरिंग सिस्टम ही नहीं था तो उस दौर में इस पर हिंदी नंबर लिख दिए गए। मुसलमानों की इबादत को लेकर भी इस मलून ने बहुत मुतनाज़े बयानात दिए। एक मौके पर कहने लगा कि एक अल्लाह है, क्या कुछ करेगा। कोई भी मसला हो, मुसलमान नमाज पढ़ना शुरू कर देते हैं, कितनी दुआएं सुनेगा वो अल्लाह। यूरोप में लोग सड़कों पर नमाज शुरू कर देते हैं, पूरी सड़क नमाज में घिरी होती है। नमाज पढ़ते हुए कोई इनको जूता मारेगा तो वो कहेंगे कि इस्लामोफोबिया हो गया। जब आप अल्लाह को भी इन्वोक कर रहे हैं, चाहे फुटबॉल हो, क्रिकेट हो, बारिश हो, अर्थक्वेक हो, एक अल्लाह क्या कुछ संभालेगा। वो जिस दिन उसे कह दिया कि मेरे से नहीं होता कुछ भी, उस दिन खत्म। कितनी दुआएं सुनेगा भाई वो। आज एक तस्वीर आई है, वो पूरी सड़क घिरी हुई है कई यूरोप में, उसमें लोग नमाजें पढ़ रहे हैं सड़क पे खड़े होके, बीच में से एक लाइन ट्रैफिक की जा रही है।
ان کو پھر نماز پڑھتے ہوئے کوئی جوتا مارے گا پیرس ویرس کے اندر، پھر کہیں گے دیکھو اسلاموفوبیا ہو. پاکستان کا مذاق بناتے ہوئے بولا کہ گاندھی جی نے ایسا ملک بنا دیا کہ آپ کو اس میں کوئی کام کی چیز نہیں ملے گی، صرف لطیفے ملیں گے. موہنجو دڑو کی کھدائی کریں تو کوئی آثار قدیمہ نہیں بلکہ وہاں سے بھی صرف لطیفے ملیں گے. ایک اور انٹرویو کے دوران حجاب کا مذاق اڑاتے ہوئے اس سے خود ساختہ مفکر کو بھی لائیو ٹی وی پر دکھایا گیا. یہ کون آ گئی ہیں محترمہ، آداب بجا لاتا ہوں. یہ حجاب مردوں کے لیے بھی ہے نا. ناظرین، ایک جگہ پر اس ملون نے کہا کہ آج 99% ایسے مسلمان ہیں جنہوں نے کبھی قرآن نہیں پڑھا. یہ شاید 100% کہنا چاہیے. میرا تو ایک دوست نہیں جس نے قرآن پڑھا ہو. ذاکر نائک سورت نمبر آیت نمبر بولتا ہے، وہ سالہ جھوٹ بولتا ہے. یہ چھوٹے بھائی کا پاجامہ اور بڑے بھائی کا کرتا پہننے والے، ان کی شکلیں دیکھو تو میں ایسا بکرا بھی عید پر نہ خریدوں. جوتا کپڑا شکل خراب ہو تو کہاں سے اسلام پھیلائے گے؟ یہ سالے چھوٹے بھائی کا پاجامہ اور بڑے بھائی کا کرتا پہننے والے ان کی شکلیں دیکھو، میں تو ایسے بکری کو نہیں بکرا عید پہ خریدوں. ہاں آج دیکھیں 99% مسلمان has not read the Quran. In fact 100. میرا تو ایک بھی دوست نہیں جس نے قرآن پڑھا ہو. Why? Because it can't be read. Do you know why? It's not in chronological order. Anybody who says he's read the Quran is a liar, because to read it you first have to know کہ اس کی arrangement کیا ہے. اسی نشست میں اس نے پھر ڈاکٹر ذاکر نائک کو ہدف تنقید بنایا اور کہنے لگا کہ ذاکر نائک جیسے جھوٹے لوگوں کو صومالیہ بھیج دینا چاہیے. وہاں سے چھوٹے تو پشاور کی جیل میں بھیجے، ان کا اسلامی علاج وہیں ہوگا. یہ ذاکر نائک جیسے بدصورت لوگ they should be deported to Somalia, believe me. Kabul is also not well. ان کو بھیج دو وہاں اور ان کا دیکھیں کیا حشر کرتے ہیں صومالی. اور اگر وہاں سے چھوٹتے تو پشاور کی جیل میں کرے، ان کا صحیح وہاں اسلامک ٹریٹمنٹ وہیں ہوگا. اس کی ان بچکانہ اور گستاخانہ حرکتوں کے جواب میں ڈاکٹر ذاکر نائک کا بھی جواب سن لیں. ان کو جب پتا چلا تو انہوں نے برا نہیں منایا بلکہ خندہ پیشانی سے بات کی اور پھر قرآنی حوالہ جات دیے جس پر اس ملون نے ڈاکٹر صاحب پر تنقید کی تھی. ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ لوگ تنقید کرتے رہتے ہیں، یہ ایک عالمگیر اصول ہے کہ جو بھی مشہور ہے لوگ اس پر تنقید کرتے ہیں. ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ دنیا کی سب سے مکمل شخصیت حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہے، مگر اتنی بڑی شخصیت پر بھی تنقید کی گئی تو میں تو پھر ان کا ایک ادنا سا امتی ہوں. میں خود پر تنقید کرنے والوں کو نظر انداز کرتا ہوں، مجھے ان کی پرواہ نہیں. میں اپنا کام کر رہا ہوں اور کرتا رہوں گا. آپ جانتے سب سے زیادہ کتابیں اگر کوئی انسان کے خلاف لکھی گئی ہے وہی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. محمد صلی اللہ علیہ وسلم جیسے نیک آدمی، اچھے آدمی کے بارے میں لوگ نے سینکڑوں ہزاروں کتاب لکھی ہے، تو میں تو ناچیز ہوں، میں تو مقابلے میں ہوں ہی نہیں ان کے. ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ میں بھی انسان ہوں، اگر میں قرآن اور حدیث کے حوالہ جات دیتے ہوئے غلطی کر سکتا ہوں، اگر غلط کہا تو مجھے آ کر بتا دے، میں مان لوں گا. جو بھی بات کہتا ہوں حدیث کا حوالہ دیتا ہوں. آج بھی جو تقریر میں نے کہا حوالہ دیا نا، میں انسان ہوں، غلطی کر سکتا ہوں. غلط ہے تو آپ باقی بول سکتے. ذاکر بھائی آپ نے جو حوالہ دیا سورہ قمر کا سورہ نمبر 54 آیت نمبر 17 22 32 40 میں نہیں لکھا ہے وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ؟ آگے بولو. تو میں انسان ہوں، غلطی کر سکتا ہوں. اگر کچھ غلط کہتا ہوں اسی لیے سوال جواب کا سیشن ہوتا ہے. ناظرین، آپ نے دیکھا ڈاکٹر ذاکر نائک کس طرح خندہ پیشانی کے ساتھ خود پر تنقید کا جواب دلائل سے دیتے ہیں. وہی دوسری طرف ایسے لوگ ہیں جن کا نام لینا بھی گوارا نہیں کیا جانا چاہیے. وہ اسلام اور علماء کا مذاق بنانے سے باز نہیں آئے. ان کی گفتگو اور ان کا طرز زندگی ایسا گھناؤنا کہ دعا کرنے کا بھی دل نہیں کرتا. اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دے. بہرحال اس ملون کی موت پر تو یہی کہا جا سکتا ہے کہ خس کم جہاں پاک، کیونکہ اب جو صورتحال اس کی لاش اور اس کی ہے وہ ناقابل بیان ہے. ناظرین، طارق فتح کی موت کے حوالے سے آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں ضرور آگاہ کیجیے گا. اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.